बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। आज सुबह इस्लामाबाद से एक खातून का फ़ोन आया। ये मेरी पुरानी क्लाइंट है। इनकी फ़ैमिली के बाकी लोग भी मशवरे के लिए तशरीफ़ लाते हैं और जब भी मैं इस्लामाबाद जाता हूँ तो ज़रूर ये रब्ता करती हैं। अभी मुझे चूँकि 26-27 को जाना है तो इन्होंने इसीलिए रब्ता किया, लेकिन इस दफ़ा उनका मसला बहुत अहम था और उन्होंने बताया कि उनकी कोई 18-19 साल की बच्ची है और वो बार बार अपने प्राइवेट पार्ट्स पे ख़ारिश करती है और जिस वजह से एक कॉम्प्लिकेशन हो गई है। इनफैक्ट खातिन हज़रात, आज मैं चाहूँगा कि अगर नौजवान देख रहे हैं तो वो चाहे इस वीडियो को ना देखें। वालिद, वालदा और बेटियाँ, यानी इन तीनों के लिए ये है, चूँकि इसलिए कि ये इन तीनों से मुतालिक है। वैसे तो इन्फॉर्मेशन हमेशा आम तौर पे आसपास होती है, लेकिन जो टारगेटेड इन्फॉर्मेशन हो अगर वो उन्हीं जगहों पे जाए तो ज़्यादा फ़ायदा होता है। बुनियादी तौर पे एक बात याद रखिएगा, माँओं को और बापों को बहुत मोहतात होना चाहिए जब आपके बच्चे बड़े हो रहे होते हैं, और ख़ास तौर पे टीन एज में जब बच्चों के जिस्म पे अज़ाफ़ी हिस्सों पे बाल आ जाते हैं। लाइक उस वक्त जो सबसे बड़ी कॉम्प्लिकेशन होती है, अगर माँ ने और बाप ने तवज्जो ना दी तो मेल और फीमेल दोनों अपने लोअर पार्ट्स को खुजाने लगते हैं बार बार। इनफैक्ट एक आध दफ़ा खुजा लें तो खैर है, अगर मुश्किल ऐसा हो रहा हो और रात को सोते हुए भी ऐसा कर रहे हों, दिन को बैठते हुए भी ऐसा कर रहे हों आते जाते, तो फ़ौरी तौर पे आपको इस तरफ मुतवज्जो होना चाहिए। और लड़कियों के मामले में 2-3 चीज़ें ऐसी हैं जो माँओं को हर सूरत में इल्म होना चाहिए। बच्चियाँ जब ख़ारिश करती हैं तो अगर उन्हें कहा जाए तो आम तौर पे वो कहती हैं कि मुझे एचिंग हो रही है और मुझे खुजली हो रही है। उसकी 2 वजूहात हो सकती हैं। एक वजह तो अगर वो अपनी प्रॉपर सफाई नहीं करती और बालों को जल्दी नहीं वहाँ से रिमूव करती तो ख़ारिश होगी, और इस ख़ारिश के नतीजे में जो अगली कॉम्प्लिकेशन होने वाली है हम उस पर बात करने लगे। इस केस में इस बच्ची के साथ ये हुआ, और ये बच्ची वाहिद नहीं है। चूँकि इस तरह के केसेस जब आते हैं तो हम आमतौर पे उसको ट्रीट करके इग्नोर कर देते, आप तक बात नहीं पहुंचाते। पर जब भी किसी मामले में 3 से ज़्यादा केसेस मेरे पास आने लगें और मुझे उनको ट्रीट करने के बाद फिर मैं कोशिश करता हूं कि उसकी कुछ इन्फॉर्मेशन सेंसर्ड होकर आप तक पहुंचे। इस खातून ने मुझसे बाकायदा कहा कि सर आप अगर चाहें तो इस बात को बाकी माओं तक ज़रूर पहुंचाइए, इसलिए कि मैं ये भुगत रही हूं और बाकी बेटियां इस बात को ना भुगतें। खातिन हज़रात, अगर आप अपनी बच्चियों के लिए बुरे पैड्स या सस्ते पैड्स ख़रीदेंगे तो उसकी कॉम्प्लिकेशन भी आप, क्योंकि रिसाइकल पैड्स हैं, इनकी वजह से वहाँ से एचिंग शुरू हो जाती है और ये एचिंग इतनी ज़्यादा होती है, बार बार टच करने से जो हार्मोन लेवल है वो डिस्टर्ब हो जाता है, जो एस्ट्रोजन लेवल एकदम से वो बढ़ जाता है और उसके बाद उस लड़की को ऑर्गेज़म आना शुरू हो जाता है। यानी आप उसको मज़ा लेने लगते हैं और मज़ा लेने की खातिर अपने बेड में आते जाते बैठे, जब भी अकेले हो, समटाइम इतनी बेबसी हो जाती है कि घर वालों के सामने भी वो अपने प्राइवेट पार्ट्स को छूने से बाज नहीं आती। इस मौके पे माँओं को बहुत ज़्यादा तवज्जो करना चाहिए और फ़ौरी तौर पे उनकी ट्रीटमेंट करनी चाहिए। इनकी ट्रीटमेंट इतनी लाजिम है क्योंकि उसके बाद वाइट डिस्चार्ज शुरू हो जाता है और वो उनकी ज़िंदगी और आने वाली ज़िंदगी, जो खानगी ज़िंदगी है, उसको बर्बाद करने वाला होता है। इसीलिए जैसे प्रेगनेंसी के बाद लड़की को एंटीबायोटिक्स के इंजेक्शन दिए जाते हैं, एस्ट्रोजन लेवल के हाई होने की वजह से उसको एचिंग ज़्यादा हो रही हो और वो बहुत परेशान हो और बाकी घर वाले भी परेशान हो, तो उसको फिर फ्लैजल के इंजेक्शन भी दिए जाते हैं। इसके साथ साथ उसको एक्सरसाइजेज बताई जाती हैं और एक्सरसाइजेज के साथ 2-3 चीज़ें ऐसी हैं जो ऐसी बच्चियों को ज़्यादा इस्तेमाल कराई जाती हैं। लाइक उनको सिरका दिया जाता है और साथ उनको दही दिया जाता है। लेकिन एक बात याद रखिएगा, कभी कोई मेडिसिन ख़ुद इस्तेमाल ना कीजिए। इवन सिरका अगर आप ख़ुद इस्तेमाल करोगे तो याद रखिएगा सिरका हमेशा स्ट्रॉ से लेना चाहिए, वरना आपके जो दांतों का एनेमल है ये सिरका उनको खा जाता है। तो इसीलिए मैं हमेशा आपसे कहता होता हूँ कि जब जब ऐसी कोई सूरत हो तो आप किसी न किसी न्यूट्रिशनिस्ट से या डॉक्टर से रब्ता किया करें। अपनी मर्ज़ी से जब भी आप कोई ट्रीटमेंट करेंगे तो आपका नुकसान हो जाएगा, और ये नुकसान चूँकि जिस्म के सबसे नाजुक हिस्सों का होता है, इसका नुकसान देर तक रहता है। खातिन हज़रात, माँओं को जितनी भी मसरूफ़ हों, जितनी भी उनकी अपने मियों से लड़ाई हो, जितने भी अपने ख़ानदान में उनके झगड़े हों, देखें आपकी सबसे जो कीमती मता है वो आपकी बेटी है। बेटा अपने आप को ख़ुद संभाल लेगा, कैरी कर लेगा, लेकिन इस बच्ची का मसला ये है कि ये अपनी ज़ाती ज़िंदगी के लिए किसी और से रब्ता करके मशवरा लेने की भी नहीं होती, किसी और से मशवरा भी नहीं कर सकती, और अगर कहीं से मशवरा करे तो ज़ाहिर अपनी जैसी किसी लड़की से करेगी जो नावाकिफ़ होगी और उसको गलत मशवरा दे देगी। इसलिए
مائیں 2-3 کام اور بھی ضرور کریں. بچیوں کے جو موبائلز ہیں ان پہ بہت نظر رکھیں, اور خاص طور پہ کسی بیٹی کو یہ اجازت گھر میں نہیں ہونی چاہیے, چاہے وہ کسی بھی عمر کی ہو, یعنی جو ہی وہ 8-9 سال سے بڑی ہو رہی ہوتی ہے, کہ اس کے لاک نہیں لگنا چاہیے, موبائل پہ کوئی پاسورڈ نہیں ہونا چاہیے. یہ بچیوں کے معاملے میں آپ اس کو گناہ قرار دے دیجئے, اس پہ نو کمپرومائز, زیرو ٹالرنس. اس لیے کہ ابھی پہلے تو صرف یوٹیوب پہ ایسا مسئلہ تھا, ابھی فیس بک پہ بھی گندی اور غلاظت کی چیزیں نظر آنی شروع ہو گئی ہیں, اور جو بچیوں کے ایکسیس میں ہوتی ہیں. جب بھی ان معصوم ذہنوں کو ایسی گندگی اور غلاظت پہلی دفعہ نظر آتی ہے تو ایک خاص طرح کی ایکسائٹمنٹ ہوتی ہے, اور اس ایکسائٹمنٹ میں پھر آرگزم حاصل کرنے کے لیے وہ بار بار اپنے اعضاء کو چھونے لگتی ہیں, چونکہ بہت ساری چیزوں کے بارے میں وہ جانتی نہیں ہوتی. پر پھر وہ اس کا عادی بننے کے بعد جب وہاں سے مسلسل وائٹ ڈسچارج ہوتا ہے تو آپ سوچئے کہ ان کی زندگی اس وقت اندر سے اتنی پریشانی والی ہوتی ہے, نہ صرف وہ تکلیف میں ایچنگ اتنی زیادہ ہوتی ہے, پھر ساتھ بے عزتی بھی ہوتی ہے کہ آپ سب کے سامنے کھڑے ہوئے مجبور ہوتے ہیں اور کھجانے سے باز نہیں آ سکتے. سم ٹائم لڑکوں کے بارے میں بھی ہوتا ہے, لیکن اس کے بارے میں ہم الگ سے کسی روز بات کریں گے. اس وقت چونکہ جو فوری ایشو تھا اس لیے میں نے مناسب جانا اس کو ایک ہلکا سا ٹچ دے کے آپ تک اس انفارمیشن کو پہنچایا جائے, تاکہ دیکھیں ہمیشہ پرہیز علاج سے بہتر ہوتی ہے. اس قیمتی متاع کو ضائع ہونے سے پہلے ہی روکنا, سنبھالنا, یہ ماؤں کے بنیادی فرائض میں سے ہے. یہ کوئی ایکسٹرا فرض آپ کے پاس نہیں ہے, یہ آپ کے بنیادی فرائض میں سے ہے. موبائل کا آپ نے خاص طور پہ چیک رکھنا ہے, ان کی دوستوں اور جو لمبے کالز ہیں وہاں چیک رکھنا ہے, ان کے کمروں کی کبھی اندر سے چٹکنی نہیں لگنی چاہیے. اسی طور پہ جب رات کو سوتے ہوئے اور کبھی آپ کو رات کو آتے جاتے ضرور نظر ڈالنی چاہیے. اگر یہ واش روم میں زیادہ دیر لگائیں تو بھی آپ کو متوجہ ہونا چاہیے, تاکہ مسئلے کا آپ کو وقت پہ پتہ چل جائے تو پھر آپ اس کے علاج کے لیے انسان ٹریٹمنٹ کے لیے جاتا ہے, اور ٹریٹمنٹ سے آپ اپنی بیٹی کی زندگی, اس کی عزت, عصمت سبھی کو محفوظ کر سکتے ہیں. جن باتوں کا اگر ترتیب وار ہم اس کو دیکھ لیں, آپ کو خیال رکھنا ہے ایک بچی کی جو ہائیجین کا بہت خیال رکھنا ہے. ان کے بالوں کی صفائی ریگولر ہونا چاہیے, اور ہفتے 10 دن کا گیپ بہت زیادہ ہے, اس کے زیادہ ان کو نہیں دینا چاہیے چونکہ اس کا نقصان زیادہ ہے. دوسرا, جو بھی پیڈز لے کے آئیں اچھے برانڈڈ ہوں, اچھی کمپنی کے ہوں, سستے کے چکر میں کبھی مت پڑیے. اب تو گھر بنانے کا کوئی رواج نہیں رہا, انفیکٹ وہ بھی بہت ڈیمیج کر دیتے تھے, اور یہ خاص طور پہ جو سستے ہوں اور ریسائکل والے ہوئے ہوں ان کی وجہ سے وہاں ایچنگ زیادہ ہوتی ہے, اور پھر ظاہر ہے وہ پورا لیول آپ کا خراب ہو جاتا ہے. ان اعضاء کی نزاکت کا عالم یہ ہوتا ہے کہ فنگس سے بچانا ہوتا ہے. ان ایکسرسائزز سے اور فوڈ سے آپ یہ کام کر سکتے ہیں, اور یہ انجیکشن بھی, جیسے میں نے فلیجل کے انجیکشن کہا یا اینٹی بایوٹکس کہا, یہ آپ اپنی مرضی سے مت لگوائیے گا, لیکن ان کی ٹریٹمنٹ یہی ہے تاکہ جب آپ جائیں تو آپ کو علم ہو کہ اب اس کو ٹریٹ کیسے کرنا ہے. اچھا, جو بچیاں اس وقت میرے سامنے ہیں اور بات سن رہی ہیں, اب میں ان سے بطور خاص بھی کہوں گا کہ پیاری بیٹیوں, تم اپنی دوستوں میں اس کا بطور خاص خیال رکھا کرو. اگر کسی بچی کے ساتھ ایسا مسئلہ ہونے لگے تو وہ ڈپریشن میں بھی جا سکتی ہے, اور وہ اپنے آپ کو برباد بھی کر سکتی ہے. کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو پیار سے, محبت سے, ڈانٹے بنا, سم ٹائم کوئی بچہ یا بچی کسی غلطی میں انوالو ہو جاتا ہے, کوئی غلط عادت اختیار کر لیتا ہے, تو اس پہ اس کی رسوائی کو روکنا یہ بھی ہم پہ واجب ہے. اس کو بے عزتی سے روکنا یہ بھی ہم پہ واجب ہے. اس کی ڈپریشن اور انگزائٹی اس میں کوئی اور طرح کی چلی جائے وہ بھی, اور اس کا جسم خراب ہو جائے, یہ سب. کیونکہ یاد رکھیے گا, محبت صرف کہنے کی تھوڑی ہوتی ہے کہ لفظوں سے آپ نے دوسرے کے لیے کہا کہ آئی لو یو, تم مجھے بہت اچھی لگتی ہو اور میں ساری عمر تمہارے ساتھ دوستانہ تعلق. جب تک ہم دوسرے کی خیر خواہی نہیں کرتے, خیر خواہی ہمارے دین کا حصہ ہے. اور یاد رکھیے گا, دوسرا کوئی غلطی کرنے لگے اور ہمارا اپنا ہو اور ہم اس کو جانتے ہوں, اور ہمارے کان کھڑے ہونے چاہیے, ہم کو فوراً ہماری چھٹی اس کو بتانا چاہیے کہ دیر از سم تھنگ رانگ. جو معمول میں بچیاں اس طرح نہیں کرتی. بچیاں اتنی نفیس ہوتی ہیں, نارمل ہوتی ہیں, اور اپنے آپ کو بہت عمدگی کے ساتھ کیری کر کے رکھتی ہیں. تو اگر جب بھی کوئی اب نارملٹی پیدا ہو تو اس طرف آپ کو فوراً دھیان دینا چاہیے, تاکہ وہ اب نارملٹی کسی بچی کو اب نارمل نہ کر دے. میرا رب آپ سب کی عزتوں کو سلامت رکھے, عصمتوں کو سلامت رکھے, اور آپ کی جو حیا اور آپ کی جو زندگی خاندانوں میں, اگلے خاندانوں میں آنی ہے, ان میں آپ کے لیے خوشی اور خوشگواری ہو, ان میں آپ کے لیے کوئی سٹریس نہ ہو. اختر عباس کو اجازت دیجیے.